साहब को माजी में भी लेके जाना चाहता हूँ, क्योंकि सुनने वालों को याद रहना चाहिए, वो सुनना चाहते हैं कि क्या हुआ। आज ये आपने लिखा है कि जनरल रहील शरीफ ने नवाज शरीफ से कहा था कि सर मुझे तुसी दे, पनामा को मैं संभाल लूंगा। नवाज शरीफ ने जवाब दिया तुसी तो नहीं दी जा सकती, पनामा मैं खुद भुगत लूंगा। क्या रहील शरीफ साहब ने मियां साहब को ये ऑफर बराह रास्त दी थी या कहीं से कोई पैगाम आया था सर? देखें, ये बातें हैं अब इंशाल्लाह रफ्ता रफ्ता सामने आ जाएंगी, काफ़ी हद तक आ भी चुकी हैं। राहील शरीफ साहब ने बज़ाते खुद भी कहा था, बराह रास्त भी कहा था मियाँ साहब से, और जो मियाँ साहब से राब्ते में रहने वाली लीडरशिप थी और उनके दरमियान एक राब्ता कार थी, उन्होंने भी कहा था, उनके ज़रिए भी पैगाम दिया था। और मियाँ साहब ने बड़ा सख्त जवाब दिया था, वो तो मैंने जिक्र नहीं किया इसमें। और वो सख्त जवाब तकरीबन ये था कि मैं पानामा के इल्ज़ाम में फांसी चढ़ जाना कबूल कर लूँगा, लेकिन इस तरह की ब्लैक मेलिंग में नहीं आऊँगा कि मुझे फलां रियायत दे दो तो मैं पानामा, ये तो मेरे लिए इज़्ज़त मौत का एक जीते जी मर जाने का सवाल है। तो वो इस मामले में बड़े इस चीज़ को माइंड किया था कि मुझे ब्राइब करने की कोशिश की जा रही है और मुझे एक लालच दिया जा रहा है। तो मैं नहीं डरता हूँ, हो जाए पनामा से, जो निकालना चाहते हैं जो निकाल लें, जो नहीं निकाल सके वो एक अकामा निकाल के ले आए। लेकिन ये बड़ी अफसोसनाक कहानी, मियाँ साहब खुद भी बड़ा अफसोस करते थे कि उन्हें बराह रास्त मेरे सामने बैठ के मुझसे बातें नहीं करनी चाहिए थी, और ये कि जी मुझे फील्ड मार्शल बना दें, या ये कि अगर ये मुमकिन नहीं है तो तीनों चीफ्स जो हैं उनको एक्सटेंशन दे दे और मेरी भी बीच में हो जाएगी। तो राहील शरीफ से शायद वो ये तवक्को नहीं रखते थे, और शायद कौम को भी अंदाज़ा ना हो कि जी वो इस तरह की जो इल्तजाएँ हैं या अर्ज़दाश्तें हैं वो करते रहे हैं, ख्वाहिशों का इजहार करते रहे हैं। तो अफसोसनाक हिस्ट्री है सर। खाली तुस्ती देने में और फील्ड मार्शल बनाने में क्या फर्क है? लोग, सुनने वालों को, सोशल मीडिया पे आप लोग आपको सुन रहे हैं, वो फील्ड मार्शल उसको ज्यादा एक्स्ट्रा लंबा टाइम रहते हैं जी, असेंबली से मंजूर होता है, ये क्या होता है फील्ड मार्शल सर? लेकिन अब फील्ड मार्शल तो खैर उसकी अप्रूवल चीफ एग्जीक्यूटिव ने यानी वजीर आजम ने ही देनी है, लेकिन उनका ख्याल ये था कि उसके साथ ही फिर 2 या 3 साल की मेरी तोसी हो जाएगी फील्ड मार्शल के मनसब के हवाले से। तो लिहाजा कोई अलग से एक्सटेंशन एक अलग चीज़ है, और फील्ड मार्शल जब हो गया एक बंदा तो उसको खुद ब खुद एक्सटेंशन मिल जाएगी, तो वो एक्सटेंशन का धब्बा जो है वो नहीं लगेगा, इन द सेंस कि जी प्रमोशन हुई है। और मियाँ साहब की तरफ से एक मरले पे हमने उन्हें ये भी कहा था कि अगर आप इक़्तिदार नहीं छोड़ना चाहते तो आपको जो चेयरमैन है वो बनाने पे हम गौर कर सकते हैं, जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का। लेकिन और वहाँ जब आप जाएंगे तो आपको अनदर 3 इयर्स मिल जाएंगे, लेकिन आर्मी चीफ के तौर पर हम आपकी एक्सटेंशन नहीं कर सकते। लेकिन ये फिर उन्हें गवारा नहीं थी, ये कबूल नहीं थी, और उनका मामला शायद सऊदी अरब से भी बीच बीच में तय हो चुका था, लिहाजा वो रवाना हो गए वहाँ। ये सौदे वाला आपने जिक्र किया, तारीख पे बात हो ही रही है, तो ये मामला उन्होंने खुद अपना सेटल डाउन किया था या मियां साहब की तरफ या हुकूमत की तरफ से कुछ सेटल डाउन हुआ था? सुना सरप्राइज हुए थे जब मियां साहब को पता लगा था जी? नहीं, मियां साहब को हैरत हुई थी, क्योंकि अब मैं उन सऊदी अथॉरिटी का नाम नहीं लेना चाहता जिन्होंने मियां साहब से ये जिक्र किया था और कहा था जी कि ये बंदा हमें दे दें। तो उससे पहले वो सारे मामलात जो हैं वो सऊदी हुकूमत से ख़ुद तय कर चुके थे, और उसके बाद मियां साहब पे ये इंकशाफ हुआ कि इनको मांगा गया जब, तो फिर उन्हें अंदाज़ा हुआ कि ये बात तो तय हो चुकी है, तो उन्होंने फिर रजामंदी का इजहार कर दिया जी कि ठीक है। ठीक, बिल्कुल ठीक है। अच्छा सर, आपने ये भी लिखा कि नवाज शरीफ की अगर 6 फौजी सरबराहों से नहीं बनी तो ये सिविल बालादस्ती और दराजी की जंग थी। अलग बात है कि मियां साहब ने हर बार इनसे सुलह कर ली। इमरान खान इस लचक से आ रही हैं, तो क्या नवाज शरीफ साहब की इस लचक का नाजायज फायदा उठाकर हर बार इनकी हुकूमत के खिलाफ साजिश नहीं होती? और क्या ये लचक जो होती है, ये लचक नहीं होनी चाहिए कि मियां साहब हर दफा इस पे कंप्रोमाइज कर लें? मियां साहब ने कभी कंप्रोमाइज नहीं किया, ये इल्ज़ाम लगाया है वड़ाइश साहब ने। उन्होंने सिविल बालादस्ती के लिए हमेशा जिद्दोजहद की है, लेकिन एक चीज़ संदेला साहब में बड़े वाज़े तौर पे कहूँ, जिसकी बहुत से लोगों को शायद हैरत होगी, कि नवाज शरीफ ने कभी फौज से महाज आराई और कशमकश
نہیں کی. پہل جو ہوتی رہی ہے وہ دوسری طرف سے ہوتی رہی ہے, اور اس پہل کے بعد بھی انہوں نے برداشت کیا. اب یہ آپ پاناما اس کے ڈان لیکس کو دیکھ لیں, ٹویٹ آیا ریجیکٹڈ کا, بڑا توہین آمیز. اس کے بعد پھر یہ تقاضا آیا جی کہ پرویز رشید کو نکال لو, وہ کڑوا گھونٹ پی لیا جو بہت مشکل تھا میاں صاحب کا, میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں. پھر یہ جی کہ فاطمی صاحب کو نکالو, وہ بھی ہم نے کر لیا تاکہ لڑائی ختم ہو. پھر یہ جی کہ راؤ تحسین کے خلاف ایکشن لو, وہ بھی لے لیا. تو حتی الامکان وہ کوشش کرتے ہیں کہ لڑائی نہ ہو, کشمکش نہ ہو. لیکن جب دوسری طرف سے دباؤ بڑھتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے, یا ان کی وزیر اعظم کی اتھارٹی کو مجروح کیا جاتا ہے, تو انہیں اس چیز کا دکھ ہوتا ہے, اور اس پہ بعض اوقات وہ ریئیکٹ بھی کرتے ہیں. لیکن میرا کم از کم تجربہ یہی ہے کہ وہ پہل بالکل بھی نہیں کرتے, اور جو زیادتیاں اگر ہوئی ہیں تو وہ شاید 70% دوسری طرف سے ہوئی ہوں, میاں صاحب کی طرف سے نہیں ہوئی. میاں صاحب کی طرف سے کوئی زیادتی نہیں ہوا پا رہا. اچھا سر, دھرنے کے دنوں میں ملک ریاض صاحب بھی کوئی پیغام لے کر آئے تھے, کس کا پیغام تھا اور کیا پیغام تھا سر؟ اگر ماضی میں ہم جا رہے ہیں تو ذرا. سر آپ کو میری آواز آ رہی سر؟ آواز آ رہی ہے, بیٹری اس کی کم ہو رہی ہے, سمیٹیں. اچھا, میں نے کہا جی دھرنے کے دنوں میں ملک ریاض صاحب بھی کوئی پیغام لے کے آیا تھا, لیکن اس سے آگے چلتے ہیں سر. انتخابات کے بعد اگر یہ سارا کچھ معاملات سیٹل آن ہوتے ہیں تو پنجاب میں وزارت اعلیٰ اور مرکز میں وزارت عظمیٰ کے نون لیگ کے امیدوار کون ہو سکتے ہیں سر؟ دیکھیں, جہاں تک وفاق کا تعلق ہے, پارٹی کی رائے یہ ہے اور پارٹی کا فیصلہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم کا منصب سنبھالنا چاہیے. ہمارے پیش نظر دو باتیں ہیں. ایک تو یہ کہ ان کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی, جو 28 جولائی 2017 کو جس طریقے سے انہیں وزیر اعظم کے دفتر سے نکالا گیا. ہم اگر عوام کی طاقت کے بل بوتے پہ پی ایم ایل این کامیابی حاصل کرتی ہے, تو ہماری خواہش یہ ہے کہ عوام کی طاقت یا ووٹ کی طاقت اور ووٹ کی عزت کی بحالی کے لیے نواز شریف کو اس مسند پہ بٹھایا جائے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ایک ریکارڈ ہوگا نہ صرف پاکستان کے اندر یا سب کنٹیننٹ کے اندر, شاید دنیا میں بھی, کہ ایک شخص جو ہے جو کن کن مشکلات سے نہیں گزرا اور کس کس عطاب کا نشانہ نہیں بنا, لیکن عوام نے اسے چوتھی بار وزیر اعظم بنایا. تو یہ چوتھی بار کا جو ریکارڈ ہے وہ بھی ہم میاں صاحب کی جو ان کی پولیٹیکل ہسٹری ہے اس میں رقم کرنا چاہتے ہیں. پنجاب کے بارے میں کوئی فیصلہ سچ نہیں ہے, وہ اس وقت دیکھا جائے گا کہ حالات کا تقاضا کیا ہے. حالات کا تقاضا کیا ہے سر؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انتخابات میں مریم نواز اگر حکومت بناتی ہے تو مریم نواز کا حکومتی عہدہ کیا ہونا چاہیے؟ سیاسی اور حکومتی امور کی تربیت کے حوالے سے انہیں کون سا, کہاں پہ وہ مطلب کہ آپ کو نظر آ رہی ہیں سر؟ دیکھیے, مریم نواز نے, یہ میرا خیال ہے کہ ہماری آنکھوں کے سامنے اور آپ کی آنکھوں کے سامنے اس نے اپنا آپ منوایا ہے, اپنی صلاحیتیں منوائی ہیں, اپنی اہلیت منوائی ہے, اس نے اپنی بہادری اسٹیبلش کی ہے, اس نے عوامی کشش اپنے اندر جو اس کا خطاب, اس کا لوگوں سے انٹریکٹ کرنا, سیاست کے اندر جو اجزائے ترکیبی ہوتے ہیں, انگریڈینٹس ہوتے ہیں, وہ قدرت نے مریم کو عطا کیے ہیں, گفٹڈ ہیں وہ. تو مریم کو کوئی نہ کوئی رول تاریخ ضرور دے گی, لیکن اس کو تاریخی کے حوالے کرنا چاہیے. فی الحال پارٹی کیا سوچے گی, میاں صاحب کیا فیصلہ کریں گے, خود مریم کی خواہش کیا ہوگی, یہ میرا خیال ہے کہ فروری کے انتخابات کے بعد ہی یہ سوالات اٹھیں گے اور ان کا جواب بھی تلاش کیا جائے گا. بالکل ٹھیک ہے سر. لندن میں بھی آپ سے ملاقات ہوئی جب آنے سے پہلے میاں صاحب آ رہے تھے. دبئی میں بھی آپ سے ظاہر ہے ملاقات بھی ہوئی, آپ سے بات بھی ہوئی. میاں صاحب جب واپس آئے اور 21 اکتوبر کو جو جلسہ اور لوگوں کی تعداد توقعات پہ پورا اترے, جو سوچا جا رہا تھا, جو باتیں ڈسکس ہو رہی تھی, یا اس سے بڑھ کر سارا کچھ ہوا سر؟ اس کے بعد ایک میاں صاحب نے 20-22 پارٹی لیڈرز اپنے گھر پہ بلائے تھے کھانے پہ, اور کافی لمبی 2-2.5-3 گھنٹے کی ایک میٹنگ بھی ہوئی تھی. اور اس میٹنگ کے اندر اس جلسہ عام کے بارے میں کوئی آدھ پون گھنٹے کی الگ سے ایک بریف جو تھا وہ میاں صاحب کو پیش کیا گیا تھا. تو
मियाँ साहब बहुत मुतमईन थे, लीडरशिप बहुत मुतमईन थी। बाज़ाब्ता तौर पर जो लोग थे उनको मुबारकबाद दी गई और पर्टिकुलरली मरियम नवाज़ की एफर्ट्स को सराहा गया। उसमें चंद चीज़ें ऐसी आई थी कि जी लाहौर के अंदर जो ट्रैफिक के मसाइल पैदा हो गए थे, तो रिपोर्ट्स ये थी कि जितना जलसा अंदर मौजूद था मीनार पाकिस्तान के, उससे कहीं ज़्यादा बाहर मजमा मौजूद था जो वहाँ पहुँचने की काविश करता रहा, और ये मजमा शायद टोल प्लाजा तक फैला हुआ था और उससे आगे तक भी फैला हुआ था। तो ये इंतज़ामी मामला ज़रूर देखे, लेकिन लोगों का रेस्पॉन्स जो था उसके बारे में पार्टी ने लोगों का शुक्रिया भी अदा किया था, और उस पे मियाँ साहब ने बहुत मसरत का भी इज़हार किया था, और सब ने मरियम की एफर्ट को, जो बहरहाल मरकज़ी नुक्ता थी इस सारे जलसे का, और जिसने एक-एक चीज़ को जुज़ियात में जाके देखा था, उसको सराहा था, और ये बहुत बड़ा शो था हमारी तारीख का। बहुत बड़ा शो था। आपकी बैटरी को मलहूज़े रखते हुए आखिरी 2 सवाल हैं। सर, आपने दोनों दफा सफर किया। आखिरी दफा जब मियां साहब आए, बेगम कुलसूम नवाज साहब बिस्तरे मर्ग पर थी, और इस दफा जब आए तो कौम उनका इंतजार कर रहे थे। सर, दोनों के बारे में जरा मियां साहब के साथ सफर करते हुए कोई तरीही बातें, कुछ चीजें अगर शेयर करें तो सर। वो बड़ी लंबी कहानियां हैं, मेरी बैटरी भी इजाज़त नहीं देती, और मेरा ख्याल है कि सिर्फ उन कहानियों के लिए शायद आपको अलग से कोई प्रोग्राम करना चाहिए, क्योंकि मैंने मियाँ साहब के साथ जलावतनी जब वो तर्क करके आए हैं तो 3 मैंने सफ़र किए हैं। एक मुशर्रफ के दौरान